अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हमने तीन ख़बरों पे बात करनी है। एक बहुत अफसोसनाक ख़बर है जिसमें हमारे फ़ौजी, हमारे मुल्क के फ़ौजी अहलकार 6 जवान अफसरान शहीद हुए। उन पे मुझे ज़ाती तौर पर बहुत अफसोस, बहुत सदमा हुआ जब मैंने ये ख़बर सुनी और देखी। अल्लाह ताला इनको अपने जवार रहमत में जगह दे और इनकी दर्जात बुलंद फरमाए और इनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। ये भाई सारे जवान जो बॉर्डर पे होते हैं, जो फ़ौजी कैंपों में होते हैं, ये हमारे लिए सारे ईद की खुशियाँ, अपने दिली खुशियाँ सारे कुर्बान करके, यहाँ तक कि अपने सर को भी कुर्बान करते हैं और हमें आराम से, सुकून से सोने के लिए ये कोशिश कर रहे होते हैं। हमारे हौसले से बढ़ाने से इनके और भी हौसले बढ़ते हैं और इनके अहल खाना के भी हौसले बढ़ते हैं। अल्लाह ताला इनको भी हौसले दें और अल्लाह ताला इन सब को प्यार, मोहब्बत और उनका जो कमी हो वो कमी महसूस न करने दें। अल्लाह ताला हर किसी को शहादत का दर्जा अता फरमाए। आज का दिन ऐसे था कि अभी तक मैंने देखा है सिर्फ़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, सदर ममलिकत आरिफ अलवी और इमरान खान समेत कुछ रहनुमाओं ने सिर्फ़ आर्मी चीफ़ और इन लोगों के साथ इज़हार हमदर्दी किए। बाकी सियासतदान आज तक, अभी तक इस चीज़ की तरफ उनकी तवज्जो भी नहीं है, क्योंकि आज इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान का, पीटीआई का जो फ़ैसला जारी किया है, जो पहले से कुछ लोग कह रहे होते थे कि ये फ़ॉरेन फंडिंग का मामला है, वो फ़ॉरेन फंडिंग तो इलेक्शन कमीशन ने ख़ुद मान लिया कि ममनुआ फंडिंग है। वो फ़ॉरेन का तो एलिमेंट भी ख़त्म हो गया। अब दूसरी बात ये कि वो कह रहे हैं कि 16 अकाउंट्स पीटीआई ने छुपाए थे, 8 बताए थे, और उसके बाद उसी पे भी कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं, ये गलत है, 8 अकाउंट तस्लीम किए हैं, 16 छुपाए, फ़ैसले में ये लिखा गया है। लेकिन जिन लोगों के नाम 34 गैर मुल्कियों के नाम फ़ंड्स देने वालों में शामिल हैं, उनमें से अक्सरियत ने वीडियोस जारी करके और अपने ख़िलाफ़ इस फ़ैसले को करार दिया है और इलेक्शन कमीशन को नोटिस किया है कि हमें फ़ॉरेन फंडर्स और फ़ॉरेन कंट्रीज से ना हिसाब करें। हम पाकिस्तानी हैं और हमने पाकिस्तानी होने के लिए और पाकिस्तान की पार्टी होने के लिए इनको फ़ंड किए थे। बहुत सारे अखबारात में और टीवी पे और न्यूज़ में ये लोगों के ऐलानात आए हुए हैं, उनकी वीडियोस आ चुकी हैं अक्सरियत की। इधर से दूसरी तरफ हुकूमत वाले खुश हो रहे हैं कि हमने पीटीआई और इमरान खान के ख़िलाफ़ अब रेफरेंस भेजना है, लेकिन असद उमर ने और फ़रख हबीब ने ख़ुद ऐलान किया है कि हमने इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ अदालत से रजू करना है। बयान खल्फ़ी इमरान खान ने नहीं दिया था और इन्होंने बयान खल्फ़ी करार दिया है और सर्टिफिकेट दिया था। उस सर्टिफिकेट पे उन्होंने भी ये बहुत नाजायज़ और ज़्यादती की है कि उस पे भी एलिगेशन लगाए। यहाँ तक कि ये इलेक्शन कमीशन हुकूमत का हिस्सा समझ रहे हैं पीटीआई वाले। इधर दूसरी तरफ हुकूमत वाले ऐलानात कर रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब उसी का ट्विटर पे भी ऐलान कर चुके हैं
خواجہ آصف صاحب بھی اس کا اعلان کر چکے ہیں، شاہد خاقان عباسی بھی اسی پہ بات کر چکے ہیں کہ ہم نے ریفرنس بھیجنا ہے۔ یہ تو ایسے ہو گیا ہے کیونکہ حکومت کے پاس اور کوئی کام تو رہ نہیں گیا، اور کوئی کام اس کے لیے رہا بھی نہیں ہے۔ ادھر پی ٹی آئی والے خود کہہ رہے ہیں کہ ہم اسی کے خلاف جائیں گے، اور اسی میں بہت ساری چیزیں تو نہیں ہے، یہ فیصلہ ہو کہہ رہے ہیں کہ لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن نے آج سے 6 سال پہلے لکھا ہوا تھا، لیکن آج کے الیکشن کمیشن کے فیصلے نے 3 چیزیں واضح کر دی۔ ایک تو فارن فنڈنگ نہیں تھا، یہ ممنوع فنڈنگ۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس نے جو فیصلے میں طرفداری کی ہے، اس طرفداری پہ بھی لوگ انگلیاں اٹھا رہے ہیں اور اس پہ بات کر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد تیسری جو بات ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اور انہوں نے جو پاکستانی نیشنلز کو غیر ملکی فنڈر کا نام دیا ہے، اور ان کے لسٹ میں کمپنیوں کو، پاکستانی کمپنیوں کو شامل کیا ہے غیر ملکی کمپنیوں میں، اس پہ لوگ بات کر رہے ہیں، اور یہاں تک بات ہو رہی ہے کہ اس کے خلاف ہم الیکشن کمیشن میں بھی درخواست دیں گے، اور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں بھی درخواست دیں گے۔ لہٰذا یہ ایک متنازع فیصلہ سمجھا جا رہا ہے۔ اس کے برعکس حکومت والے خوش ہو رہے ہیں، لیکن حکومت کو کچھ بھی نہیں ملنا۔ اب تھوڑی دیر پہلے ٹی وی پہ ایک پٹی چل رہی تھی کہ ان میں ایک لائن کا اضافہ بھی کیا گیا ہے، اور وہ لائن کا اضافہ یہ ہے کہ حکومت کو یہ فیصلہ بھیجا جائے، لیکن جو اوریجنل فیصلہ ہے اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ ناظرین، دیکھتے ہیں اگلے آنے والے وقت میں کہ کہاں پہ یہ فیصلہ چیلنج ہوتا ہے اور اس فیصلے کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، لیکن پی ٹی آئی والے اپنے طرف خوش ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری جو بات تھی وہ بات کو آدھی بھی نہیں لی، لیکن پھر بھی انہوں نے ساری چیزیں، وہ چیزیں ختم ہو گئی ہے جو حکومت والے سوچ رہے تھے، اور حکومت خود اپنی طرف سوچ رہے ہیں کہ یہ تو ہمیں الیکشن کمیشن نے ڈائریکٹ کیا ہے کہ اس پہ ریفرنس بھی بھیجیں۔ اب ہم ریفرنس بھیجیں گے، عمران خان سے ہم جان چھڑائیں گے، اس کی پارٹی سے جان چھڑائیں گے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اس طریقے سے جان چھوٹ جائے، اور سیاسی ناقدین اور سیاسی تجزیہ نگار یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کا جو سائیڈ ہے وہ بڑا ویک ہے، بڑا کمزور ہے۔ حکومت کو یہ چیزیں 1-2 دنوں میں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ اس کو اٹھا کے ردی کے ٹوکری میں ڈال دیں گے۔ آنے والے وقتوں میں دیکھتے ہیں کہ کس کا پلڑا بھاری رہتا ہے، لیکن ناظرین، اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور اپنے یار دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، اس پہ کمنٹس کریں۔ اللہ حافظ۔